बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे हमवतनों, आपने जैसे मुझे बहुत इज़्ज़त बख्शी। आज मैं लाहौर म्यूज़ियम में, यानी जिसको अभी अजैब घर कहते हैं, आज से 22 साल पहले मैं इस जगह पे आया था। ये हमारे पाकिस्तान की बहुत पुरानी सखावत है। इंशाल्लाह स्टेप बाई स्टेप पूरे पाकिस्तान का आपको विज़िट कराऊँगा। पूरे पाकिस्तान का आपको मैं जो है सैर कराऊँगा। ये मेरी आप जो पीछे बैक साइड पे बिल्डिंग देख रहे हैं, ये 1400 साल पुरानी है। ठीक है, इसके अंदर जो भी है, जो भी होता है, जो भी चीज़ें हैं, जो भी सकाफ़तें हैं, जो भी हथियार हैं, जो कुछ भी हैं, इंशाल्लाह ताला इस वीडियो के अंदर मैंने इंशाल्लाह सारा मेंशन किया है। तो प्लीज़ दोस्तों, प्लीज़ हमवतनों, प्लीज़ भाइयों, मेरी इस वीडियो को फुल वॉच करना और मेरी हौसला अफजाई करना, ताकि मेरी हौसला अफजाई हो और मैं नेक्स्ट कोशिश करूँ कि अच्छे से अच्छी मैं वीडियो बनाऊँ और आपको आप मेरी परफॉर्मेंस पे आप एग्री हूँ। मुझे हक बनता है कि अगर मेरी वीडियो देख के हक बनता हो तो इंशाल्लाह मेरी वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करना, ज़रूर लाइक करना, ज़रूर शेयर करना, दोस्त कमेंट्स करके अपनी राय का इज़हार ज़रूर करना। ये लाहौर म्यूज़ियम अजैब घर इसका नाम है। इसको इंग्लिश में म्यूज़ियम कहते हैं, हिंदी में, पंजाबी में इसको अजैब घर कहते हैं। तो प्लीज़ वाकई मैं ये बिल्डिंग देख के दिल खुश हो गया कि हमारे पाकिस्तान में बहुत कुछ है, पाकिस्तान में बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है। पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा मुल्क है, पाकिस्तान बहुत बड़ा एक देश है, पाकिस्तान बहुत बड़ा एक एजुकेशन है। तो इसके साथ इस बंदे चीज़ का इजाज़त दीजिए, अपनी दुआ में याद रखिए। वॉच हिम माय वीडियो, वॉच हिम प्लीज़। नेक्स्ट अगेन इंशाल्लाह आपको मैं दिखाऊंगा कैद आज़म, अनामा कबाल, लाइब्रेरी। इसके साथ इस बंदे की इजाज़त दीजिए। अल्लाह के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अभी हमारा 5वां एपिसोड शुरू हो गया। अभी आपको दिखाते हैं तैयार खाना, पाकिस्तानी बहरिया का परचम। ये 1965 के अंदर इन्होंने ये जंगी सामान की मेंटेन करके इन्होंने अरबी चिप कर दिया। अभी ये दिखाते हैं जी, ये नस्ल दर नस्ल। इन चीज़ों को देख के सच्ची से मेरा तो खून खोलता है। पता नहीं मैं इस नस्ल से हूँ, पता नहीं अल्लाह ही जाने क्या है। ये जी तीर कमान है, इसको जब तीर आपने मूवी में देखा होगा कि ये है तीर, ये तीर हैं छोटा तीर कमान, ये बड़े तीर कमान, ये बड़ा तीर कमान है, बैंस का बना हुआ कमान, यानी ये तीर कमान है। जैसे हम अक्सर मूवियों में देखते हैं, फिल्मों में देखते हैं, जब तीर कमान छोड़ते हैं बंदे कैसे मरते हैं। इसका धागा, रस्सी वगैरह सब कुछ उस ज़माने की लोहे से धारा बना हुआ नमूना। ये जिस बंदे के इसको देख के खून ना खोले, मैं तो कहता हूँ वो किसानी नहीं है। ठीक है जी, आगे आ जाएँ। ये तीर, ये कुहाड़ी, ये कस्सी, ये लोहे, ये परचम, ये सब कुछ ज़माने का था, आज तक भी बरकरार ज़िंदा है। लोगों ने लड़ के अपने आप को बर्बाद और ख़त्म कर लिया। अफ़गानिस्तान जब अफ़गानिस्तान झड़प इसकाफ के झड़प जब अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की लड़ाई हुई थी, तब ये हथियार यूज़ किए गए थे। ये खंजर देखें, ये उस वक़्त के बने हुए खंजर थे, उस वक़्त की बनी हुई तैयारियाँ थी। खुदा जानता है ये ढाल थी। जब कोई किसी के ऊपर वार करता था तो इस ढाल से उसको आगे, यानी तीर कमान के साथ एक साइड पे एक हाथ में तलवार होती थी, एक हाथ में तीर होता था। ठीक है जी, आगे इनकी ढालें बनी होती। ढाल के मतलब मज़ारा करते हैं कि दूसरे फ़ौजी सामान के मुकाबले में ढाल में गेस्ता हर रोज़ अपने आप को बचाते थे। ठीक है जी, हमने ये लफ्ज़ मजरिन, ये तलवारें हैं, ये हैं तलवारें। ठीक है जी, ये बड़ी तलवारें हैं, ये ऊपर वाली ये तलवारें थी लड़ने के लिए। आज तक उनकी लाइफ बरकरार है, आज तक उनकी ज़िंदगी बरकरार है। आगे ढाल थी उस ज़माने की। ये उसके बाद ये उस ज़माने के खंजर थे, बड़ी कीमती खंजर हैं, बड़े कीमती हथियार थे। इनको अभी भी ये जंगी लिबास थे। ये ढालों को, ये तीरों को देख के ऐसा लगता है कभी भी लोग जिनके साथ लड़ के गए, लोग इनके साथ ये ऐसा मुआदात करके गए। ठीक है जी, ये उस वक़्त का ज़माना ढाल था, ये ज़माना खंजरात थे। ये आगे आ जाएँ 1 by 1, यानी तीर और तलवार और म्यान। कुछ म्यान के अंदर हैं, कुछ म्यान से बाहर हैं। ये तलवारें कुछ म्यान के अंदर है, कुछ म्यान से। हथियारों की सजावट, हिंदुस्तान के लोगों में ज़ेवरात के फ़न 25,000 कबल अजय मसीह हड़प्पा, जब हड़प्पा और मुंजधड़ की लड़ाई हुई थी, हड़प्पा और मुंजधड़ की लड़ाई के अंदर ये हथियार जो है इस्तेमाल किए गए थे। ये जब हड़प्पा और मुंजधड़ की लड़ाई हुई थी, मुग़ल दौर के घोड़े सवारात, ये जब मुग़ल दौर था, उस दौर के अंदर ये तलवारें, ये नेज़े, ये तीर कमान, ये बर्चियाँ, ये भाले, ये अंगर, ये हरकुर सब इस्तेमाल किए जाते थे। उसके बाद आगे आ जाए जी, ये जंगी लिबास थे, लोहे का लिबास। जब जंग होती थी, जब बड़े बड़े बादशाह, जो बड़े बड़े मिनिस्टर जंग के लिए जाते थे, तो उनको ये लिबास पहन के अपनी जंगों के लिए जाना पड़ता था। ये जी धारी तलवारें, ये तो उस ज़माने की तलवारें थी। ये बड़ी तलवार नेज़े थे। ठीक है, ये देखें अभी तक भी इनके ऊपर वही पेंट, वही कलर। पकड़ने वाले कितने जवान होंगे, चलाने वाले कितने जवान होंगे। ये देखें जी, उस ज़माने का ये मेरे ख्याल से बंदूक था, बेलन थे, ये साजो सामान था। आगे जाके आपको दिखाते हैं गुर्ज़ थी,
گرز قلب کا ایک جدید مشکل ہے جو کہ نسل نسبت کو کرتے ہیں. ان کو ہم لوگ گرز کہتے ہیں, زر کہتے ہیں, لوہے کی بناوٹیں, ہیلمٹ تھا ان کو, اس زمانے کا ہیلمٹ تھا, اس زمانے کا ہیلمٹ تھا. یہ ہیلمٹ پہن کے لوگ اپنے آپ کو سیف کرتے تھے, ڈھال بنتے تھے. یہ دیکھیں جی, یہ سامنے تیر کے بعد نیزے, بھالے, اس زمانے کی یہ بندوقیں, یہ اس زمانے کی بندوق تھی. اگر جس بندے کو ان چیزوں کو دیکھ کے اس کا امان تازہ نہ ہو کہ ہمارے پاکستان کے اندر کیا تھا, اس زمانے کی تلواریں تھیں, اس زمانے کے تیر تھے, یہ ڈھال تھی, یہ نیزے تھے, یہ بھالے تھے. اکثر آپ نے فلموں میں بھی دیکھا ہوگا کہ جب ایسے کر کے دور سے پھینکتے تھے کیسے وار ہوتے. یہ بڑی تلواریں تھیں, جتنا لوگوں کے پاس کاشت ہوتی تھی اتنی لوگ تلواریں بناتے تھے. آگے جا کے آ جائیں جی, یہ اس زمانے کی توپ تھا, اس زمانے کی توپ تھی, یعنی اس زمانے کا گولا. ادھر سے گولا پھینکتے تھے, آپ نے اکثر دیکھا ہوگا, ادھر سے گولا ڈالتے تھے, ادھر سے وہ آنکھ سے پھونک دیتے تھے, گولا ٹچ کر کے اپنے نشانے کو جا کے پروف کرتا تھا. آگے آ جائیں جی, یہ جی ان کا اس زمانے کی یہ بھی بندوقیں تھیں. یہ اس زمانے کی بندوقیں دیکھیں, بیرل A26-8 تھی, ٹھیک ہے, 2 بندے چلاتے تھے. A26 اس کو بندہ چلاتا تھا. یہ یعنی یہ اس کے اندر کارتوس لوگ ڈال کے پیچھے سے اس کو ڈھم کر دیتے. یہ اس کے گولا تھا, یہ ہاں, اس کے بعد پانی پینے نوبیں تھیں, ٹھیک ہے. یہ سارا بندوق خانہ تھا, 1 2 3 4 5 6, جیسے جیسے انکریمنٹ چینج ہوتی گئی. بندوق ڈالتے ہیں, آپ نے انگریزوں کی فلمیں دیکھی ہوں گی, کچھ دیکھا ہوگا. تو یہ اس زمانے کی بندوقیں تھیں. یہ آگے آ جائیں, یہ بندوقیں اس سائڈ پہ یہ بندوق آ جاتی ہے, اس سائڈ پہ بیرل آ جاتا ہے. یہ بفل تھی, ٹھیک ہے جی. یہ چھوٹے چھوٹے خنجر تھے بچوں کے, پودوں فوجیوں کی تلواریں, سنگین تلواریں, یعنی بچے جب بچوں کی لڑائی ہوتی تھی تو جب بچے ہم سامنے کرتے تھے تب یہ تلواریں یوز ہوتی تھی, ٹھیک ہے. اس کے بعد آگے آ جائیں جی, یہ آگے آ جائے جنگی عظیم اول میں استعمال ہونے والی 313 رائفل کی سنگین, جن پر لوہے کے ڈھال سے بنی ہوئی یہ تھی. یہ چھوٹے چھوٹے بیرل تھے, چھوٹی چھوٹی یہ لائف تھی. انگریز زمانے کے اندر جب یہ بنایا گیا تھا, انگریز زمانے کے اندر, انگریزوں کے دور میں جب انگریز پاکستان میں ہیں, یہ 1847, یہ انگلش کی پستول, یعنی ابھی تک بھی یہ بہت سارے اوزار ابھی بھی ہیں جو ابھی بھی برقرار ہیں, ابھی بھی لوگوں کے پاس ہیں, وہ لوگ کم یوز کرتے ہیں. یہ ڈھول دھمال ڈالنے کے لیے ناچ گانا, جب ناچ گانا ہوتا تھا تو یہ بفل ہوتی تھی, یا کسی کو انفارم کرنا ہوتا تھا کوئی کسی ملک میں کوئی حملہ کرنے والا ہے, تو یہ بفل بجا کے بہت بڑی سارنگ کے ساتھ اس کو استعمال کیا جاتا تھا. یہ ڈھول ہوتے تھے, ڈھول بیٹی کو بتایا جاتا تھا. آگے آ جائیں جی, یہ آتی ہیں برطانوی دور کے, جب برطانیہ نے پاکستان کے لیے اسلحہ پرووائڈ کیا تھا. یہ سب برطانوی ہیں, یہ سب جو جتنا بھی ہے سب برطانوی دور کا ہے. ادھر میرا کیمرہ مین دکھائے تو یہ سب برطانیہ کا تھا. یہ برطانیہ نے پہلی بار لانچ کیا, یہ پاکستان میں آیا, برطانوی دور میں استعمال ہونے پر شلاگ مختلف, اور ان کو پھر انہوں نے ابھی جیب کر میں, یعنی اس زمانے کے ابھی تک بھی ٹس انہوں نے مسنے تھے. یہ بیرل تھا, نیچے والا گھوڑا تھا, اس کا اوپر والا گھوڑا نہیں تھا. ابھی بھی کئی لوگوں کے پاس ہے, میں نے بہت سے لوگوں کے پاس دیکھا ہے. آگے آ جائیں جی, یہ جی اس زمانے میں جب انگریز دور آیا پاکستان کے اندر, پھر یہ بندوقیں آ گئی, ٹھیک ہے. یہ کو PK-47 کہتے ہیں, پی کے کہتے ہیں. یہ اس زمانے کی یہ بندوقیں آ گئی, چمڑے سے چڑھا ہوا کھول سب کچھ اس کے اندر برقرار تھا, ٹھیک ہے جی. رائفل 340 یہ ابھی بھی بہت سے لوگوں کے پاس ہے. یہ بہت قابل تھی, یہ سب رائفلیں, بندوقیں وغیرہ سب کچھ, بٹ ان کو اس کے کانچ کو بھی ہاتھ لانے کی پرووائڈ نہیں ہے. آگے آ جائیں جی, یہ ہوتا تھا توپ خانہ. یہ جو جنگی عظیم میں S-196, اس کے اندر ایک گولی تھی, ایک پرووائڈ تھا, راؤنڈ تھا, آگے ٹوپیاں تھیں. جنگ عظیم دوم کے اندر استعمال ہونے والے 3 ہیلمٹ. برے صغیر اور ہند کے اندر جب برے صغیر کی لڑائی ہوئی تھی تو یہ اسلحہ یوز کیا گیا تھا, یہ اسلحہ یوز کیا, یعنی اس وقت بندوق کی لڑائی ہوئی تو تلواروں کا جیسے جیسے زمانہ گزرتا گیا, تلواروں کا دور گزرتا گیا, ہم لوگ آتے بڑھتے گئے, شوق در شور لوگ بنوانا شروع ہو گئے, شوق در شور لوگ آگے آنا شروع ہو گئے. بہت آگے آ جائیں جی, یہ بھی رائفل ہے, اس کے نیچے گھوڑا تھا, یعنی یہ اس کے آگے والی سائڈ پہ یہ ان کے آگے بٹن تھے, ٹھیک ہے. میں نے آپ کو پہلے کہا ہے کہ میری ڈائریکٹر سے بڑی بخوبی بات ہوئی تھی, تو انہوں نے مجھے ایک ہی چیز سمجھائی تھی. آگے آ جائیں جی, آپ کو ایک اور چیز دکھاتے ہیں. جب 65 کی جنگ ہوئی ہے, 65 کی جنگ کے اندر جب یہ اوزار یوز کیے گئے, جب میزائل گولے یوز کیے گئے, 65 کی جنگ کے اندر استعمال ہونے والے یہ اوزار تھے. اسلحے کی گاڑی کے اندر خوش آمدید, ٹھیک ہے جی. یہ جو ہے بھارت کی جنگ کے دوران اسلحہ لے جانے والی پاک بحریہ کو کونوں کے خواب, یعنی یہ اس زمانے میں یہ چلے ہوئے یہ میزائل تھے جن کو ہم گولیاں کہتے تھے. جی, اس ایپیسوڈ میں بھی ہم آپ اختتام کرتے ہیں. آپ کو امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت ساری اس میں کچھ علم ملی ہوگی, بہت سارا آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تو پلیز اس ایپیسوڈ میں مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. السلام علیکم.